आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीनस एचडी के खुसूसी प्रोग्राम हमारा है रमज़ान में साजिद हुसैन और बिलाल हुसैन का अस्सलामु अलैकुम। कोशिश होती है उम्मत को जोड़ने की बात करें और रमज़ानुल मुबारक में हमें क्या दर्स मिलता है कि हम किस तरह टोलियों में ना बटें, हम एक मोहम्मद मुस्तफ़ा के दीन पर अमल पैरा हों। आज हम बात करेंगे एक तो बीबी आयशा सिद्दीक़ा के दिन के हवाले से, फिर हम क्योंकि शहादतों के दिन भी करीब हैं और ये वो दिन आते हैं जब हमें जुड़ना चाहिए, एक दूसरे को तस्लीम करना चाहिए। लेकिन क्या हम जुड़ते हैं? क्या हम एक दूसरे को तस्लीम करते हैं? हमने अपना हक़ अदा करना है। मैं तारुफ़ कराते चलूँ, आप किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। KPK से हमने आपको बुलवाया है, आपको तकलीफ़ दी, आपसे टाइम लिया है। मौलाना सैयद तैयब शाह तिरमिज़ी, सदर उलमा कौंसिल सादात फाउंडेशन। सर खुशामदीद कहिएंगे आपको। तैयब शाह तिरमिज़ी, उनके साथ हमें नात मनकबत सुनाएंगी बुशरा ज़ैदी, आपको भी खुशामदीद कहेंगे। अहले सुन्नत वल जमात से हमें ज्वाइन किया है। हर साल आप हमें टाइम देते हैं, हमारे नशरियात में होते हैं, अहादीस की रोशनी में गुफ्तगू करते हैं। मौलाना शौकत हुसैन सियालवी साहब, सियालवी साहब खुशामदीद कहेंगे आपको भी शो में। और अहले सुन्नत से आपका भी ताल्लुक़ है, मौलाना ख्वाजा आफ्ताब अहमद। सर ख्वाजा साहब आपको भी खुशामदीद कहेंगे। पहले ज़रा हम बुशरा के पास जाते हैं, एक कलाम सुनते हैं, फिर सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। बिस्मिल्लाह बीबी। फ़कीरों का भी क्या चाहे, जहाँ बस्ती बसा बैठे। फ़कीरों का भी क्या चाहे, जहाँ बस्ती बसा बैठे। फ़कीरों का अली वाले जहाँ बैठे, वहीं जन्नत बना बैठे। फराज़ेदार हो मकतल हो, जिंदा हो कि सहरा हो, फराज़ेदार हो मकतल हो, जिंदा हो कि सहरा हो। जलीश के अली की शम्मा और परवाने आ बैठे। और कोई मौसम, कोई भी वक्त, कोई भी इलाका हो, जहाँ ज़िक्रे अली छेड़ा, वहाँ दीवाने आ बैठे। अली वाले जहाँ बैठे, वहीं जन्नत बना बैठे। बहुत खूब। और ख्वाजा आफ्ताब और उलमा इकराम का आज का पैनल और बहुत इम्पॉर्टेंट मौजू हमेशा की तरह। ख्वाजा आफ्ताब साहब, तारीख़ इस्लाम हमें शहादतों के दिन बताती है, फिर हम आज जब अपने इर्द गिर्द नज़र डालते हैं तो हमें इस तरह की आवाज़ आती है, नहीं ये दिन नहीं है जी, फ़लाँ दिन है, नहीं ये दिन नहीं है, फ़लाँ दिन मनाना चाहिए। मुझे याद है माजी में आपने कहा था कि सब दिन मनाने चाहिए, तो क्या इस सब दिन मनाने से उम्मत में इजमा है, उम्मत में एका है, उम्मत की वही लाइन है जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खींची थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद।
جس طرح سے آپ نے دن منانے کے حوالے سے جس سوال طرح آج کیا، بی بی عائشہ کا دن، حضرت بی بی عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ زاہدہ عابدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اسی طرح حضرت مولا کائنات علی المرتضیٰ شہید خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کی ضربت. تو دیکھیں جو پہلے بھی میں یہ بات کر چکا ہوں کہ جو ایام ہوتے ہیں، یہ جو تاریخیں ہوتی ہیں، ان کا تعلق تاریخی کتب سے ہوتا ہے، اور تاریخی کتب ہمیں صرف اشارہ دیتی ہیں، ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ یہ اس دن میں یہ ہوا، اس دن میں یہ ہوا، لیکن بہت بار ایسا ہوتا ہے کہ تاریخی کتب میں ان چیزوں میں اختلاف پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن یہ یاد رکھیں کہ اس کا مقصد کیا ہے. اگر تو شاہ صاحب ہیں، سیالوی صاحب ہیں، یا میں ہوں، کوئی بھی دن سیلیبریٹ کریں اور ہمارا مقصد ایک ہے، ہمارا مقصد ان کی شان بیان کرنا ہے، ہمارا مقصد ان کی عزت اور تکریم کرنا، ہمارا مقصد جو ہے ان کے لیے اس دن اہتمام کر کے اپنے لیے دعا کرنا تاکہ اللہ تبارک و تعالی ان کی یاد کے صدقے اللہ تعالی ہماری مغفرت فرما دے. اگر جو ہے ہمارا مقصد سب کا ایک ہے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ تفرقہ نہیں ہے. تفرقہ نہیں ہے. چلے طیب شاہ صاحب، میں کیٹیگورکلی سلسلے کو آگے بڑھا، بہت سارے سوالات ہوں گے تو بہت سارے جوابات آئیں گے. شاہ صاحب، آپ کس طرح دیکھتے ہیں ہم امت میں تکفیریت، کافر کب ختم ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. بالکل اسی انداز سے سرور کائنات نے فرمایا ہے کہ دنیا اس وقت تک قائم رہے گی، اس وقت تک قیامت نہیں آ سکتی جب تک میری اولاد میں سے لا تذهب الدنیا، اس وقت تک دنیا قائم رہے گی، نہیں جائے گی کہیں بھی جب تک میری اولاد میں سے میرا ایک بیٹا یواتی اسمہ اسمی، جس کا نام میرا نام ہم نام ہوگا، امام مہدی علیہ السلام تشریف لائیں گے. تو ایک طرف سے تو اللہ رب العزت نے کلام پاک میں فرمایا کہ ایک ہی اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لیں. دوسری طرف یہ کہ جب امام مہدی آئیں گے تو پوری کائنات پھر بھی ہمیں جمع ہونا ہے. تو آج اس دور کے اندر ہمیں بھٹکنے کی، تفرقوں میں بٹنے کی ضرورت کیا پڑی؟ بالکل اسی انداز سے اختلافات تو انسان کی ورثہ ہے، انسان کے اندر اختلافات ہوتے ہیں، یہ ان کی فطرت میں شامل ہیں. البتہ ہمیں چاہیے کہ ہم اختلاف کو اختلاف کی جگہ ہی رکھ کے اختلاف کو جھگڑے کا سبب نہ بنائیں. سبحان اللہ. اب ملک پاکستان کے اندر اگر میں بتاتا چلوں کہ چند دنوں کے اندر جہاں علماء کرام کو شہید کیا جا رہا ہے، ہمارا پاکستان کے اندر اگر آپ دیکھیں کرم ایجنسی کے اندر، بلوچستان کے اندر، پھر خصوصاً پڑا چنار کے اندر ہم پشتون ایک دوسرے کے ساتھ لڑ رہے ہیں. بدقسمتی ہے، بدقسمتی ہے، اور یہ زمانے سے ہوتا ہوا چل رہا ہے کہ ہم نے فرقہ واریت، اور پھر ہمارے بزرگ، میں خود دیوبندی ہوں، ہمارے بزرگ یہی فرمایا کرتے ہیں کہ اس فرقہ واریت کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے امام اور مولانا صاحب کی بات کو حرف آخر سمجھا ہے. ہم نے آگے پیچھے دیکھا نہیں ہے کہ ہم کرتے کیا ہیں اور ہمیں سکھایا کیا جا رہا ہے. میں اکثر اس پہ بات کرتا رہتا ہوں. وہاں پر یہ ایک طرف سے بتایا جاتا ہے کہ بھئی اگر آپ تسنن سے پوچھیں کہ بھئی ان کے ساتھ ظلم کیوں ہو رہا ہے. اگر جان کی امان پاؤں، ایک بڑا معصوم سوال، چونکہ آپ نے آن ایئر لائیو بولا کہ میں دیوبندی مکاتب فکر سے میرا تعلق ہے، لیکن جب آ رہے تھے آپ کا، جب یہ ہمارے ہاں سے دعوت نامہ ہر جگہ پبلک ہوا، تو مجھے غالباً آپ کے لیے کہا گیا کہ صاحب اہل تشیع ہو چکے ہیں. نہیں، یہ تو بالکل سیدھی سادی سی بات ہے. اگر اہل بیت سے محبت تشیع ہے یا شیعت ہے تو پھر امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے یہی فرمایا کہ ان کان حب آل بیت رفضا فلیشہد حدیث ثقلانی انی رافضی. الحمدللہ میرا عقیدہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر نسبت سے پیار، چاہے وہ ازواج مطہرات ہو جو حرم مصطفیٰ ہے، بالکل اس انداز سے صحابہ کرام جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محنت کا ثمرہ ہے، سبحان اللہ، ان کو بری انداز سے، بری نظر سے دیکھنا، یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے محنت کو برا دیکھنا ہے. اور بالکل اسی انداز سے جو سب سے بلند و بالا نسبت ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل بیت، ان سے بھی ہمیں عقیدت ہے. البتہ بادل ناخواستہ میں ذکر کرتا چلوں کہ اس دور کے اندر ہم نے اہل بیت کو کسی خاص فرقے کے ساتھ خاص کر دیا، اس لیے کہ اہل بیت کا تعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہے، کسی کے ساتھ بھی نہیں. یعنی جو بھی صاحب ایمان ہے، جو اسی عظیم نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں، وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر نسبت سے پیار کرتے ہیں. سبحان اللہ، سبحان اور پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کرام، اہل بیت،
उन सब से प्यार करते हैं, अज़वाज मुतहरात के एहतराम हम रखते ये जो हैं। पिलर शख्सियात हैं, ये दीन के पिलर हैं सारे, हम इनकी शान बताने में डंडियां तो नहीं मारते? तो मैं अगर एक बात कर दूं तो हाँ, जी, कमी जी, बेशी माफ़ी बिस्मिल्लाह। फरमाइएगा। हाँ। ये माशरे के अंदर एक जगह मैं नमाज पढ़ रहा था, एक सफ़ेद रीश ने मेरे साथ नमाज में खड़े होते उसके हाथ खोल के नमाज पढ़ रहा था। हाँ, एक बंदे को तजस्सुस होता है, मैंने उनसे पूछ लिया, हाँ। नमाज के बाद फारिग हुए बैठ के मैंने कहा कि मैंने बोला चाचा वैसे एक बात पूछूं कि आप कब से हाथ खोल के नमाज पढ़ रहे हैं? हाँ, मुझे कहने लगे शाह साहब 2 साल हो गए। तो मैं भी हैरान हो गया कि भाई 2 साल तक आप यानी पिछले तकरीबन आपकी 60 साल की जिंदगी है, हाँ। 60 साल की जिंदगी में आपने मुसलसल हाथ बांध कर नमाज पढ़ी है और आज हाथ खोल के नमाज कैसे पढ़ रहे हैं? तो मैंने बोला मुझे 2 अल्फाज में जवाब दे। कहने लगे कि भाई यहाँ मैंने मोहब्बत देखी अहले बैत अलैहिस्सलाम से, यहाँ मैंने कमियां बेशियां देखी। फिर मैंने उनको अपने अंदाज से समझाया, मैंने बोले देखो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अहले बैत से मोहब्बत ये हर कोई करता है जी, ईमान का अहले जुज़ है, बैत जी। से कोई बुग़्ज़ रखता ही नहीं है, लेकिन हमें नजर आता है और नजर तब आता है कि भाई उनकी जिक्र करते वक्त हमारे चेहरे जरा अगर बिगड़ जाए ना तो फिर और हमें भी चाहिए कि हम लोगों को करीब करें, दूर न करें। अब मेरे बारे में जब आप लोगों को लोग बताते हैं कि ये और है, मुझे वो है, कहा गया और कि शाह साहब मेरी- के आगे सहाबा का जिक्र छेड़िएगा, उनको अच्छा नहीं लगेगा। ना तुम आप मुझे बताएं मैं किस सहाबी का जिक्र करूं? चले, सुभान अल्लाह। सुभान आगे कि अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हाँ। जो उम्मुल मुमिनीन है, हरम मुस्तफ़ा है, हाँ। उनसे तो हम फिर सादात खसूसन उनसे प्यार करते हैं, इसलिए कि हमारे यहाँ जो अफजलियत के मसले होते हैं ना उसमें अम्मा आयशा का सैयद कायनात के लिए जो फतवा सुभान है अल्लाह। ये देखें, वो बताएं। फरमाती है कि क्या बात है। मा रअयतु अहदन अफजल गैर अबीहा, कि मैंने सैयद कायनात से अफजल उनके बाबा के अलावा किसी को देखा ही नहीं। देखें, ऐसी अम्मी जब आयशा का को जो एहतराम जरूरी नहीं करता, है कि उनसे जो हम हमारा कोई बात ताल्लुक किसी नहीं के है। लिए सुने वो सच साबित हो। आगे बढ़ाते हैं सिलसिले को। शाह साहब बड़ी बेहतरीन गुफ्तगू कर रहे हैं। सियालवी साहब, आज का दिन हमें किस चीज़ की तरफ इशारा देता है? शहादतें ख़वातीन की हों, सहाबा इकराम की हों, अहले बैत की शख्सियात की हों, ये बड़ा नुकसान था दीन इस्लाम के लिए। ये दीन हम तक इतनी आसानी से नहीं पहुंचा, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर्रिज्स अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सलातun व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। मोहतरम साजिद हुसैन साहब, आज के दिन के हवाले से जो आपका सवाल है, यानी 17 रमज़ानुल मुबारक का दिन गुज़रा जी। एक तो 17 रमज़ानुल मुबारक इस्लाम और कुफ्र के दरमियान पहला मार्का हुआ जिसे ग़ज़वा बदर कहते हैं और यौमुल फ़ुरक़ान भी कहते हैं। और इसी 17 रमज़ानुल मुबारक को उम्मुल मोमिनीन और जनाब सैयदा तय्यबा ताहिरा आबिदा कामिला मुफ्तिया जी और मुहद्दिसा जी जनाब सैयदा अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का योम विसाल भी है। और कुर्बान जाएं उम्महातुल मुमिनीन या उम्मुल मोमिनीन, ये टाइटल और ये एज़ाज़ अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से अता किया गया। और हुजूर सरवर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जितनी भी अज़वाज हैं, मैंने कलामुर रहमान की ये आयत पढ़ी है। मुहद्दिसीन किराम और मुफस्सिरीन किराम ने इसी आयत बय्यनात के तहत बड़ी तफसील के साथ गुफ्तगू की है। वक्त हमारे पास इतना नहीं होता, जी। मैं सिर्फ़ एक जुमला अर्ज़ करके आगे बढ़ जाना चाहता हूँ कि हुजूर की जितनी भी अज़वाज हैं वो सारी की सारी अहले बैत के अंदर दाखिल हैं। और जनाब सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला मैं अन्हा कता कलामी हुजूर के लिए की माजरत, जी आपने कहा कि हुजूर की जो ज़ौजात हैं जी, वो सारी अज़वाज। क्या हैं? अहले बैत हैं। अहले बैत। क्या इस पे उम्मत का इजमा है जी, या जी, ये सिर्फ सियालवी साहब कह रहे हैं? नहीं नहीं, ये तो कुरान की आयत से साबित है ना। ठीक है। मैं अपने कोई घर से थोड़ी कह रहा हूँ। अच्छा, मुझे वो कोई एक किस्से और मुझे वो कहानी एक थोड़ी हदीस है याद ये। आई ना, वो गालबन उम्मे सलमा कहती है कि हुजूर मैं, जी। तो आपने कहा नहीं ये मेरे अहले बैत, आप भी नहीं हैं। नहीं नहीं, देखें मैं अर्ज़ करूं, यहाँ कोई ज़ईफ़ रिवायत नहीं मानी जाएगी।
मन घड़त कोई हवाला नहीं काबिल ये कबूल हदीस होगा, मैं जो- वही अच्छा, अर्ज करूं, ठीक ठीक है। और बाकी जो है वो अमूमी तौर पर सरकार ने वो जो चादर में लिया था, हाँ, मैं फिर आता हूँ जी, और सरकार ने फरमाया कि हा उलाए अहले बैती, कि ये मेरी अहले बैत है। हाँ, वो हजरत इमाम हसन मुश्तबा, इमाम हुसैन, हजरत मौला अली शेर खुदा, हजरत फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा, वो देखें, इसका मतलब ये नहीं है कि और बाकी जो है वो, क्योंकि सबसे पहले हमने कुरान की आयत को देखना है और सरकार का ये फरमान भी बरहक है और ये तो पंचतन पाक हैं जिन पे हमारी अजमतें और हमारी नस्लें कुर्बान हो, उनकी शान थी। तो मेरी बात को आप मुकम्मल होने दें। जनाब सैयदा आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा के बहुत सारे एजाजात हैं साजिद हुसैन साहब, ठीक है, क्योंकि आपका उम्मत पर बहुत एहसान एहसान है। जनाब सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सबसे ज्यादा अहदीस को रिवायत किया, उनके बाद सबसे ज्यादा अहदीस को रिवायत करने वाली जनाब सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है। उम्मत पर आपका ये भी एहसान है कि आपने उम्मत को बताया है कि जनाब सैयदा फातिमा ज़हरा का चलना रसूलुल्लाह का चलना है, आपका कलाम करना रसूलुल्लाह का कलाम करना है। जनाब सैयदा आयशा सिद्दीका ने जनाब मौला अली शेर खुदा की फजीलत के हवाले से और दीगर अहल बैत के अफराद उनकी फजीलत के हवाले से जो अहदीस रिवायत की है वो जनाब सैयदा अम्मा आयशा ने की है। आपने बताया कि मौला अली शेर खुदा की ये फजीलत है, आपने फरमाया कि इमाम हसन मुश्तबा की ये फजीलत है, आपने फरमाया कि हजरत इमाम हुसैन की ये फजीलत है, वगैरह वगैरह। तो आपका बहुत बड़ा उम्मत पर एहसान है और सबसे बढ़कर एजाज की बात यह है जनाब अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के लिए कि आप सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, एक मरतबा जिब्रील अमीन हाजिर थे तो सरकार कलाम फरमा रहे हैं। तो अम्मा आयशा ने पूछा कि आप कलाम फरमा रहे हैं, आप सरगोशी फरमा रहे हैं, किससे फरमा रहे हैं? तो सरकार ने फरमाया कि हाजा जिब्रील हैं और फरमाया कि युक्रियो की सलाम, ये आपको सलाम दे रहे हैं। जनाब अम्मा आयशा सिद्दीका ने पलट कर कहा व अलैहिस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, मेरा भी जिब्रील अमीन को सलाम हो। और यहाँ देखें सरकार की कितनी मोहब्बत थी जनाब अम्मा आयशा सिद्दीका से। आप फरमाती हैं कि जब सरकार ने ज़हरी विसाल फरमाया फी बैती, उस वक्त मेरे घर में थे, वफी यौमी, उस दिन मेरा दिन था, सुभान अल्लाह। और वह फरमाया कि वह बैन सहरी, उस दिन जो है जब सरकार का विसाल हुआ, वह सहरी व नहरी, मेरी गोद में सरे अनवर था हुजूर का, और सरकार का सरे अनवर जनाब अम्मा आयशा की गोद में हो और उस वक्त हुजूर ज़हरी विसाल फरमा जाएं, इससे बढ़कर साजिद हुसैन साहब और एजाज की क्या बात हो। चले, बहुत खूबसूरत बात की आपने। और फिर अहादीस जब हम उनका मुताला करते हैं तो फिर हम ये ना करें खुदारा कि हम अपने पसंद की अहादीस को कहें कि ये मुस्तनद है और जो हमारे पसंद की नहीं है हम उसको कहें, क्योंकि आजकल बदकिस्मती के साथ ये हो रहा है जो सर्वे की जा रही है। ख्वाजा साहब, कैटेगोरिकली मैं चाहूँगा कि आप इसको आगे बढ़ाते जाएं और फिर आगे मौला अली के फ़ज़ाइल पर भी मैं चाहूँगा रोशनी डालते जाए। तो फिर मैं आता हूँ शाह साहब के पास। यार ग़ार व यार मज़ार हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की लख्त जिगर शहज़ादी सरवर आलम जानान दो आलम सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ौजा तय्यबा ताहिरा ज़ाहिदा आबिदा मुफ्तिया मुकर्रिरा मुअल्लिमा मुदर्रिसा जनाब सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जिनके बारे में अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में आयात नाजिल फरमाई, सूरह नूर में जिनका तज़किरा किया। जब किसी ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा की जानिब जो है उंगली उठाकर जो है वो तानाजनी करने की कोशिश की तो अल्लाह तबारक व ताला ने उनकी पाकीज़गी में, यानी रब उनकी पाकीज़गी में कुरान की आयतें नाजिल फरमाई। और इसी तरह सूरह अहज़ाब में भी अल्लाह तबारक व ताला ने उनकी शान में आयत नाजिल फरमाई। और इससे बढ़ के और क्या शान हो कि जहां अल्लाह भी उनकी शान में जो है वो आयतें नाजिल फरमाए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सबसे महबूबा ज़ौजा, जिनके बारे में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि आयशा तुम दुनिया और आखिरत में मेरी ज़ौजा हो। सुभान अल्लाह। एक मकाम पर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि आयशा को मेरी तमाम अज़वाज पर ऐसे फजीलत है जैसे खानों में सुरीद को,
یعنی سرید ایک سب سے محبوب غذا تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو فرمایا کہ جیسے جو ہے سرید سب سے زیادہ پسند ہے، تو اسی طرح تمام ازواج میں حضرت عائشہ صدیقہ جو ہے اتنی فضیلت اور افضلیت رکھتی تھی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مقام، یہ مرتبہ، یہ شان، یہ عظمت، یہ رتبے عطا فرمائے. اور کس کے صدقے؟ کہ پیارے آقا علیہ السلام نے محبت سے، پیار سے انہیں اپنی زوجہ تسلیم کیا. اور جس طرح سے علوی صاحب فرما رہے تھے کہ کتنا بڑا ان کا مقام ہے، شرف ہے، کہ جب حضور علیہ السلام کا ظاہری وصال کا وقت آتا ہے تو آپ علیہ السلام کا جو سر مبارک ہے وہ حضرت عائشہ کے جو ہے وہ گود میں ہے. گویا کہ اگر کسی نے آخری لمحے بھی حضور کا ظاہری حیات کا دیدار کیا تو وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. شاعر نے کیا خوب کہا کہ تو ہے خاتون جنت کی ماں عائشہ، تو ہے خاتون جنت کی ماں عائشہ، کوئی دنیا میں تجھ سا کہاں عائشہ، تیری پاکیزگی اور تصدیق کا ہے گواہ خالق دو جہاں عائشہ. سورہ نور میں جس کا ہے تذکرہ، سورہ نور میں جس کا ہے تذکرہ، ہے اسی نور کی کہکشاں عائشہ. اور جتنا آقا اور صدیق میں پیار ہے، جتنا آقا اور صدیق میں پیار ہے اسی پیار کی داستاں عائشہ. اور رب نے قرآن میں خود بتایا ہمیں، رب نے قرآن میں خود بتایا ہمیں کہ ہے سبھی مومنوں کی ماں عائشہ. سبحان اللہ. بہت خوبصورت آپ نے شان میں قصیدے پڑھے، اور بالکل جن کے جو فضائل ہیں، جو ہم پر حق ہے، ہمیں وہ بتانا چاہیے. طیب شاہ صاحب، بڑے دن ہیں، شہادتوں کے دن ہیں، پھر میں چاہوں گا کہ آپ بھی اس پہ روشنی ڈالیں. ایک تو ہمارے مولا علی کے فضائل پر اور بی بی عائشہ صدیقہ فضائل پر. جس طرح آپ ماشاءاللہ دونوں صاحبان نے عرض کیا اور بڑی اچھے انداز سے، قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ النبی اولیٰ بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم، کہ نبی کی جو ازواج مطہرات ہے یہ پوری کائنات کی مائیں ہیں. جی قرآن کریم کے صاف حکم ہے. اور پھر حضور علیہ السلام کی یہ ازواج مطہرات کی یہ ہے کہ یہ پوری امت کی ماں ہیں. اس سے ہر قسم کے تعلقات جی حضور علیہ السلام کے بعد بھی امت کے لیے حرام ہے، جیسے ازدواج کی حالت سے، اس لیے کہ حضور علیہ السلام کے ازواج مطہرات رہی ہے. سیلوی صاحب نے بات کی نا اہل بیت علیہ السلام کے بارے میں، جی آپ نے پھر ایک تذکرہ کیا کہ بعض احادیث ضعیف فلانا ڈنگانا. ام المؤمنین ام سلمہ فرماتی ہیں بالکل ایسے ہی کہ جب حضور علیہ السلام نے چادر تطہیر کو، ہم میں سب سے بڑی کمیاں یہ ہوتی ہے کہ صحابہ کرام کا بہت بڑا مقام ہے. بے شک. اسی ازواج مطہرات کے بارے میں قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے فرمایا یا نساء النبی لستن کا حدم من النساء ان اتقیتن. یہاں علماء فرماتے ہیں کہ ام المؤمنین کوئی بھی زوجہ مطہرہ ہو، ان کی سگی ماں بھی ان سے افضل نہیں ہو سکتی ہے. یعنی حضور علیہ السلام کی نسبت کی بدولت یہ اپنی ماں سے بھی بہتر ہو گئی. سبحان اللہ. سبحان اللہ. لستن کا حدم من النساء، یعنی آپ دوسری عورتوں کی طرح نہیں ہو. حضور علیہ السلام کی نکاح میں آنے کے بعد آپ لوگوں کی ایک الگ حیات ہو گئی، ایک الگ جو ہے نا صفات آ گئے. جی تو ام سلمہ فرماتی ہیں کہ جب میں نے حضور علیہ السلام سے عرض کیا وَأَنَا مَعَهُمْ یا رسول اللہ، تو حضور علیہ السلام نے فرمایا اِنَّكَ عَلَى خیر، آپ خیر پر ہیں، آپ میری زوجہ مطہرہ ہیں، آپ میری حرم پاک ہیں. سبحان اللہ. پھر ام سلمہ فرماتی ہے کہ حضور علیہ السلام اگر فرماتے نعم لَكَانَ أَحَبُّ إِلَيَّ مِمَّا تَطْلُعُ الشَّمْسُ عَلَيْهِ وَتَغْرُبُ. ام سلمہ فرماتی ہیں کہ اگر حضور علیہ السلام مجھے اس چادر میں بیٹھنے کی اجازت فرماتے ہیں تو یہ میرے لیے دنیا اور ما فیہا سے، جہاں سے سورج غروب ہوتا ہے، جہاں طلوع ہوتا ہے، ان سب سے میرے لیے بہتر اور بالا ہوگا. یعنی ہمارے اندر یہ کمی تھوڑی سی ہوتی ہے کہ بھئی کسی کی بھی فضیلت صحابہ کرام کی بہت اعلیٰ مقام ہے، اپنے ہاں ازواج مطہرات ایک الگ، اہل بیت علیہ السلام ایک الگ. تو ہمیں چاہیے نا کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتے ہوئے تسلیم کریں ایک دوسرے کو. پھر ازواج مطہرات کا اپنا بہت بڑا مقام ہے، کسی اور سے مقام لے کر ان کو دینا یہ ہماری کمزوری ہے، کیا بات، ہمارے ذہن کی کمی ہے. ایسا ہی ہے. اپنا مقام جو اللہ رب العزت نے دیا بہت بڑا مقام دیا ہے. اگر ہمیں زوجہ مطہرہ حضور علیہ السلام کی زوجیت کا جو مقام ہے، ان کے حرم میں آنے کا جو مقام ہے، یہ اگر ہمیں کم لگتا ہے تو اس کے بعد ہم کوشش کرتے ہیں کہیں سے ان کو عزت دیں. کیا بات، بڑی عزت ہے اللہ رب العزت نے ان ہستیوں کو دی ہے. ہم حضور علیہ السلام کی، یہ ہمارا ایمان کا جز ہے کہ ہم حضور علیہ السلام کی
अज़वाज मुत्तहरात, सहाबा किराम, हर निस्बत से। सही। और इन निस्बतों को हम मानते भी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बदौलत है। हुजूर है तो सारी निस्बतें हैं। मैं चाहूँगा क्योंकि हम इख्तिताम की तरफ जाने से पहले फ़ज़ाइल अली पर भी हम रोशनी डालें, क्योंकि कल से फिर आपकी ज़रबत का दिन है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस कायनात के अंदर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ बड़ी निस्बतें हैं, और फिर एक निस्बत हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ अहले बैत, फिर अहले बैत में से सरखेल अहले बैत। अब मैं आपसे फ़ज़ाइल अली पर बात तो कर रहा हूं, कहीं फिर आप पे कोई फतवा तो नहीं लगेगा ना? अल्लाह ताला खैर फरमाए, हम अपने आबा अजदाद के लिए सब कुछ करने पे कुर्बान है। जी। सरखेल अहले बैत हज़रत मौला अली अलैहिस्सलाम, उनकी जो सबसे बुलंद बाला निस्बत है, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक मरतबा उनको बुलाया। बुलाने के बाद उनकी आंखें दुख रही थी। एक ही फजीलत है कि जो 1000 फजाइल पर गालिब रहेगी, एक ही फजीलत। सही। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, या अली मा सअल्तुल्लाह इल्ला मा सअल्तु लका मिस्लुहु, या अली मैंने अपने रब से अपने लिए वो तमाम चीजें मांगी है जो आपके लिए भी मांगी, इल्ला अन्नहु ला नबिय्य बादी। सुभान अल्लाह, सुभान सिर्फ नबूवत और उलूहियत के अलावा तमाम फजाइल के हामिल ज़ात मौला अली अलैहिस्सलाम। सुभान अल्लाह। यानी हुजूर ने फरमाया कि अली मैंने अपने लिए रब से जो चीजें मांगी है वो आपके लिए भी मांगी है, इल्ला अन्नहु ला नबिय्य बादी। नबूवत ये मेरा ही वरसा है, ये नबी मैं ही हूँ, मेरे अलावा कोई नबी आने वाला नहीं है। तो इससे बढ़कर क्या फजाइल हो सकती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हर निस्बत से प्यार करने का तौफीक अता फरमाए, और फिर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हर निस्बत का एहतराम। मैं वैसे तकफीरी एक आखिरी बात अगर कह दूं कि जिस तरह हम पे फतवा लगाए जाते हैं कि साहबे किराम की तकफीर फलाना ढिंगाना, एक आम मुसलमान जैसे शिया हो जो भी हो, हम उसको काफिर कहने में एक जो उनको काफिर कहते हैं उससे गलत चीजें उभर आती हैं, फसाद बनता है। हम काफिर ये तकफीरी फतवे लगाने वालों को बुरा समझते हैं। एक आम मुसलमान के ऊपर जो फतवा लगाते हैं, फिर जो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के असहाबे बावफा पर ऐसे फतवा लगाए, अल्लाह अकबर, उसके बारे में हम क्या ख्याल करेंगे। तो ये हमारा यही अक़ीदा है, जो उनके साथ है वो उन हस्तियों के साथ भी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारा हामी और नासिर। एक शेर है ना कि जब चली अपनों की गर्दन पे चली, चूम लो मैं मुँह तेरी तलवारों का। मतलब ये है कि तलवारें ये चीज़ें हमारे अपने आपस में चलती हैं। और इसी तरह फ़लस्तीन अगर आप देखें, अगर फ़िरक़ावारियत न होती है, ये जितने भी मुसलमान ममालिक हैं, मेंबरों पर से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन सही बताया जा रहा है। वो जैसे अभी जो मैं जब छोटा था, मैं तब से मौलाना तारिक जमील साहब को सुनता हुआ आ रहा हूँ, अभी भी सुनता हूँ। और जो हमारे शिया हज़रात हैं उनके साथ भी मेरे दोस्त हैं, और अहले सुन्नत वाले वो भी दोस्त हैं मेरे। तो मैं उनसे शिया हज़रात से सुनता था ये हदीस मन कुंतो मौला फ़ाद अली उन मौला, तो मैं उन पर यकीन नहीं करता था, क्योंकि मैं खुद अहले सुन्नत वल जमात से ताल्लुक़ रखता हूँ। तो मेरे जो हमारे उलमा हैं अहले सुन्नत वल जमात के, उन्होंने कभी मिंबर पे बयान नहीं की थी। तो फिर कुछ 5 साल पहले या 6 साल पहले मौलाना तारिक जमील साहब ने 2019 में गालिबन या 2018 थे या 20 था, मुझे सही से याद नहीं है, तो उन्होंने जब मेंबर से फरमाया कि मन गुन तो मौला फ़ाद अली मौला, ये सही हदीस है, और हमें भी मौला अली को मौला आका की नज़र में बोलना चाहिए, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हमारे आका की नज़र में वो बोल के गए। साजिद हुसैन साहब ने पूछा ना, और तो आपने भी बात की, तो मेंबर पे सही बताया जा रहा है। नहीं, मेंबर पे देखे ना, बाज़ मरतबा हमारी कमजहनी होती है कि हम ये चाहते हैं कि भाई अगर हम अहले बैत का जिक्र करेंगे तो गैरों को तक़वियत मिलेगी, जी, उनका बेड़ा पार होगा, शिया खुश होंगे या वो गैर है वो खुश होंगे। नहीं, हम अहले बैत का तज़किरा हुजूर की खातिर करेंगे, ठीक है ना। हम हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहले बैत की मोहब्बत ईमान का हिस्सा समझते हैं। जी, अलबत्ता बाज़ चीज़ें बाज़ उलमाए किराम पता नहीं क्यों नहीं बयान करता, मुझे भी समझ में नहीं आता। अलबत्ता जो मेंबरों से दीन बयान होता है वो कोई भी बगैर उसका तो बयान नहीं करता। अब मैं बात करता हूँ, अगर मैं बगैर जैसे अल्लामा साहब ने बात की, बगैर अगर हवाले के करेगा तो ये अपने जिम्मे पे सारी लेगा। सही है, मेंबरों से सही बयान होता है, ठीक, लेकिन अपने अपने अंदाज से एक कॉल ले लूँ, 2 मिनट की एक कॉल ले लूँ। हमें अजीज अमन साहब ने ज्वाइन किया, एक्सपेंस सोसाइटी के सीनियर आप अकाबरीन हैं। सर खुश आमदीद कहेंगे शो में। अजीज अमन साहब आप सुन सकते हैं? जी जी, मैं सुन रहा हूँ आपकी आवाज। जी सर, आज बताइएगा, बड़े एहतजाज किए जा रहे थे, कुछ बताएं क्या एजेंडा था, और बड़े बड़े इजलास भी मुनक्किद हो रहे हैं, कुछ बताएं ना आगे क्या होने जा रहा है।
देखिए आगे होते तो यही जा रहा है कि पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों ने, अफवाज पाकिस्तान ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग लड़नी है और अपनी आवाम को एक महफूज और खुशहाल और मजबूत पाकिस्तान देना है। और एक ये भी फैसला हुआ है कि हमने अब कुर्बानियां तो नहीं देते रहना या अपने लोगों को तो नहीं शहीद करवाते रहना, हमने अब इसका सद्देबाब भी करना है और वो सद्देबाब जो है वो शुरू हो जाएगा। अच्छा, ये भी बताइएगा कि ये जो बलूचिस्तान और पाड़ा चिनार और इस तरफ जो हालात ठीक नहीं होके दे रहे, उसके लिए कोई मजीद सख्ती होनी है? क्या कह रहे हैं मुझे आप ये जो दहशतगर्दी के पे दर पे वाकयात हो रहे हैं, उसकी रोकथाम के लिए कोई मजीद सख्ती की जाएगी? बिल्कुल की जाएगी। हमारे मुल्क में जब दहशतगर्दी हो रही है और हमारे लोगों को शहीद किया जा रहा है और बेकसूर लोगों को मारा जा रहा है और शहीद किया जा रहा है, तो क्या उसके लिए हम नरमी इख्तियार करेंगे? सख्ती होगी और शदीद सख्ती होगी। ये भी बताते जाएं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कुछ दिन पहले रैलियां थी, क्या वो थमी या कि ईद के बाद गालबन ये एक आवाज आ रही है कि कुछ प्रोटेस्ट मजीद बढ़ेगा 6 नहरों को लेकर? मेरा ख्याल है कि अभी इस मामले को रहने दे, क्योंकि अभी दहशतगर्दी का मामला चल रहा है, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो दहशतगर्दी में अफवाज पाकिस्तान और पाकिस्तान के सिपाहसालार के साथ खड़ी है और वो भी चाहते हैं कि मुल्क से दहशतगर्दी खत्म हो। तो अभी वो इस दहशतगर्दी की जो अफवाज पाकिस्तान एक शिद्दत की जंग लड़ने जा रही है और दहशतगर्दी का किला कमा करने जा रही है, तो उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी उनके शाना बिशाना है। इस वक्त आपको नहीं लगता कि मुल्क के मुख्तलिफ कोनों में अफवाज पाकिस्तान का मोरल अप करने के लिए प्रोग्राम मुनक्कद किए जाएं? जी, मैंने आज ऐलान किया है। आज हमने इस्लामाबाद रावलपिंडी प्रेस क्लब के बाहर पाकिस्तान एक्स सोसाइटी ने एक एहतजाज अपना रिकॉर्ड करवाया है और पाकिस्तान अफवाज के साथ ज़ाहिर यकजहती का इजहार भी किया है। और आने वाले दिनों में अभी हम जो है ना वो मंडे को लाहौर में एक बहुत बड़ी अफवाज पाकिस्तान के साथ यकजहती की रैली कर रहे हैं और एक सेमिनार हो रहा है और इंशाल्लाह उसके बाद पूरे मुल्क में होंगे। और खसूसी तौर पर ईद के मौका पर हमने कोयटा प्रेस क्लब के बाहर हम जो है ना वो एक दहशतगर्दी के खिलाफ एहतजाज भी करेंगे और अफवाज पाकिस्तान वो अपने सलामती के सिक्योरिटी के अदारों के साथ यकजहती भी करेंगे। और इंशाल्लाह ताला आने वाले दिनों में पाकिस्तान एक्स सोसाइटी जो है वो भी अपनी अफवाज पाकिस्तान के साथ शाना बशाना खड़ी है। और इनके जो पाकिस्तान में 40 लाख के करीब मेंबर हैं जो मुख्तलिफ अजवार में मुख्तलिफ तरीके से अपनी अपनी अफवाज पाकिस्तान और मुख्तलिफ सिक्योरिटी अदारों में खिदमत दे चुके हैं, वो भी अपने आने के लिए तैयार हैं। खुश आमदी, बहुत शुक्रिया सर, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आप, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। अजीज अवान साहब ने अपना मौक़िफ़ दिया और बिल्कुल ये वक्त है कि हमें अपने इदारों के साथ खड़े होना चाहिए। 2 उलमा मौजूद हैं सर, 2 मिनट का आपके पास टाइम है, टाइम बहुत कम है। मैं चाहूँगा जाते जाते हज़रत अली के फ़ज़ाइल पर बात करें, फिर आगे शहादतों के दिन हैं गालबन उसी को हम डिस्कस करेंगे। मैं चाह रहा हूँ कि जो हमारा टॉपिक चल रहा था उसी को कंटिन्यू करते हुए कुछ उसमें ऐड करना चाहूँगा कि आपने फरमाया कि मेंबरों से दीन, तो देखिए मेंबरों से दीन अल्हम्दुलिल्लाह बयान हो रहा है और होता रहेगा। याद रखें कि कुछ लोग, ये अवामी मसला है, कुछ लोग ये चाहते हैं कि उनका मनपसंद दीन बयान किया जाए, तो उनका मनपसंद दीन एक आलिम दीन नहीं बयान करेगा, क्योंकि आलिम दीन ने कुरान और हदीस की रोशनी में बयान करना है। एक बात हुई, नबी का दीन बयान करना है। सुने जी, नबी का दीन कुरान और हदीस की रोशनी में होगा ना, नबी ने वही तो दिया कुरान और हदीस की रोशनी में। दूसरी बात यह है कि जब मेंबर पर दीन बयान किया जाएगा तो अहले बैत की जो शान मौजूद है हमने वो बतानी। अच्छा, कुछ लोग क्या करते हैं, मन गढ़ंत कहानियां बयान करते हैं। वो जब कहानियां मन गढ़ंत कहानियां, बहुत सारी लोग आप अहले बैत मीडिया जी उनको मुशाहबत दी जाती है अहले बैत से रिलेटेड। अच्छा, यानी मिसाल के तौर पे मौला अली की शान बयान करनी। अच्छा, वो झूठी शान बयान करते हैं। सुने ना मेरी बात, सुने आप कंप्लीट होने दे, फिर आप अपना सवाल कीजिएगा। देखें, हजरत अली की एक शान मौजूद है, उनकी शान में कसीर हदीस मौजूद है। मौला अली के बारे में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जो जो फरमाया मौजूद, वो सब कुछ के होते हुए, वो बयान करते हुए, अगर एक शख्स जो एक बता दें वो जो झूठी बयान की जाती है, एक बता दें। सर, सोशल मीडिया पे बहुत सारी, एक बता देना, आप लाइव अभी देखे जा रहे हैं, कोई एक बता दे, चले। बहुत सारी बयान की जाती है। एक बताएं कि ये हजरत अली के लिए झूठी हदीस है या ये झूठा किस्सा है।
حضرت اس میں بڑے بیس میں بحث دیکھیں بات یہ ہے، میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بہت ساری کہانیاں، ابھی کچھ دن پہلے آپ نے ایک ویڈیو کلپ سنا ہوگا کہ پاکستان کیسے بنا، تو جی پاکستان بنا پوجا جنا سے ذل جنا سے پاکستان، آپ نے وہ کلپ وائرل سنا ہوگا۔ اس طرح کے بہت سارے جو ہے نا وہ ہم سنیں، میری بات کمپلیٹ ہونے دیں، آپ نے بیچ میں بات کر دی۔ میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ جھوٹی کہانیاں سنانے کی ضرورت نہیں ہے، ان کی اپنی اتنی شان موجود ہے، قرآن اور حدیث میں اتنی موجود ہے کہ اگر آپ سناتے رہیں آپ تھک جائیں گے، شان ختم نہیں ہوگی۔ ٹائم بہت کم ہے۔ سالی صاحب بالکل جی ساجد حسین صاحب، عرض یہ ہے کہ اب کیونکہ ہمارے پاس وقت نہیں ہے، شاہ صاحب نے بات کی تو ظاہر سی بات ہے اگر میں اس طرف آتا ہوں تو بھی وقت اس کے لیے بھی چاہیے، لیکن یہاں میں ان تمام جو گفتگو یہاں ہوئی ہے، اس پوری گفتگو کا لب لباب میں جو اپنا جواب دینا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ میری آپ سے گزارش ہے کہ آج کیونکہ جناب سیدہ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت عالیہ میں خراج عقیدت اور خراج سلام پیش کرنے کے لیے آج کی ٹرانسمیشن آپ نے رکھی ہے، اور حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اور ان کی شان، ان کی عظمت، ان کے کمالات، ان کے فضائل اور مناقب ہمارے سر کا تاج ہے الحمدللہ۔ اور ہم جب ان کی تاریخ آتی ہے، بلکہ تاریخ کیا گاہے بگاہے اس عنوانات سے جلسے بڑے بڑے پروگرامات ہوتے ہیں، تو الحمدللہ یہ اہل سنت و جماعت کا ترہ امتیاز ہے۔ جیسے ابھی بلال نے سوال کیا کہ ممبروں سے، ایسا نہیں ہے، یہ بالکل سوال آپ کا ٹھیک نہیں ہے، مناسب نہیں ہے۔ محراب و ممبر سے جو صحیح معنی علماء ہیں، میں علماء کی بات کرتا ہوں، یہاں بکاؤ مال کی بات نہیں کرتا، میں صحیح علماء کی بات کرتا ہوں جنہیں کہا گیا کہ الانبیاء وراثت العلماء وراثت الانبیاء، جو انبیاء کے وارث ہیں، اور جن کے پاس محراب و ممبر ہے، مولا علی کہہ سکتے ہیں، بالکل کہہ سکتے ہیں الحمدللہ، وہ تو ہمارے ایمان کا حصہ ہے، کیوں نہیں کہہ سکتے؟ اس میں کوئی جھگڑا، کوئی فساد ہے ہی نہیں۔ طارق جمیل نے بھی تو یہی کہا تھا۔ جی میں وہی عرض کر رہا ہوں نا۔ تو اس میں جو ہے محراب و ممبر سے علماء نے ہمیشہ ماضی سے لے کر اب تک ایک اچھا مضبوط اور ذمہ داری والا پیغام دیا ہے، اور سال کے 12 مہینے بلال حسین صاحب جو بھی تہوار آتا ہے الحمدللہ یہ اہل سنت کا ترہ امتیاز ہے۔ ہماری کیا اوقات ہے کہ ہم کسی کی شان کو چھپائیں؟ ابھی میں نے عرض کیا نا کہ امہات المومنین کو، امہات المومنین کا ٹائٹل میں نے اور آپ نے نہیں دیا، ہماری کیا اوقات ہے؟ یہ اللہ نے دیا ہے، اللہ کریم نے انہیں یہ مقام عطا کیا۔ جب رب نے ایک مقام عطا کیا، میں اور آپ کس بات کی مولی ہے کسی کی شان کو کم کرنے کے لیے؟ لہذا صحابہ کرام کی جو شان ہے، ان کی جو عزت ہے، اولاد نبی کی جو شان ہے، ان کی جو عزت ہے، جو ان کا مقام ہے، اولیاء کرام کی جو شان ہے، کیونکہ اولیاء کرام اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں الحمدللہ۔ نہ ہم اہل بیت کے گستاخ ہیں، نہ صحابہ کرام کے گستاخ ہیں، نہ ہم انبیاء کرام کے گستاخ ہیں، نہ اولیاء کرام کے گستاخ ہیں۔ اہل سنت کا دامن بڑا پکیزہ اور واضح ہے۔ آگیا سیالی صاحب کا پیغام آگیا، اور اس سیگمنٹ کے بعد ہم پاکستان کے مائناس بزنس مین فلنتھراپسٹ سے آپ کو ملوائیں گے، لیکن جاتے جاتے طیب صاحب نے کہا کہ میں کچھ یہ سیالوی صاحب جس طرح فرما رہے تھے نا کہ اما عائشہ کا دن تھا اور بیچ میں یہ باتیں آ گئی، اصل میں اس وقت پاکستان کے اندر پھر خصوصی علماء کرام کو جس انداز سے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، مجھے ایک درد وہ پیش کرنی ہے کہ ہمارے ہاں اکوڑا خٹک میں مولانا حامد الحق صاحب شہید ہو گئے ہیں، اس کے بعد مفتی منیر شاکر صاحب، اس کے ساتھ ہماری بڑی اختلافات ہے، لیکن ان کو بلاس میں مارنا یہ حق نہیں بنتا، ٹھیک ہے نا؟ اسی انداز سے بلوچستان میں اس چیز کا مذمت کرتا ہوں۔ فرقواریت کے بارے میں جو اس نے بات کی، میں نے ان سے کہا تھا کہ اگر ہمیں کبھی موقع ملے کہ جس طرح علماء کرام کو شہید کیا جا رہا ہے کہیں بھی ہی، اور میں یہ وقت کی جو حکومت جو ہماری چل رہی ہے جس کی بھی ہے، کہ اگر اسی طرح علماء کرام کو شہید کیا جا رہا ہے اور پھر عوام کو آپس میں لڑوایا جا رہا ہے، تو پھر یہ حکومت سے ہماری وہ جو سوچ اور فکر، ان کے اوپر جو اعتماد ہے وہ اڑ جائے گا۔ خدا را پاکستان کے اوپر رحم کریں، اور ہماری فوج کے ساتھ جو جس طرح دہشت گرد لڑ رہے ہیں، ہم اپنے فوج کے ساتھ، اپنے ملک کے ساتھ کھڑے ہیں، اور علماء کرام کی جو جس انداز سے ٹارگٹ کلنگ ابھی تقریباً انہی دنوں کے اندر 13 علماء کرام کے بکے میں شہید کیے گئے، تو میں آپ کے توسط سے، یہ فرقہ واریت کی نظر ہوا ہو رہا ہے سب کچھ، اب یہ دہشت گردی ہے یا جو بھی ہے، لیکن صرف علماء کو مایا جا رہا ہے، یا پولیس اور آرمی کو،
या इसी तरह उलमाए किराम को मारा जा रहा है। तो मैं फिर आप लोगों की तवस्सुस से माशाल्लाह इन लोगों ने बड़ी अच्छी बात की। मैं खुद अहले सुन्नत हूँ और अहले सुन्नत का दामन बड़ा वसी है, इंशाल्लाह फिर भी इंशाल्लाह बात करते रहेंगे। लेकिन आपके तवस्सुस से एक फिर कि वक्त का जो हुकूमती वक्त है इनसे फिर दरख्वास्त करते हैं कि उलमाए किराम की यहाँ सिक्योरिटी ली जा रही है पाकिस्तान के अंदर हर जगह, तो ये उलमा के साथ पूरी अवाम हम खड़े हैं, इस तरह अपने फौज के साथ भी खड़े हैं और पाकिस्तान के साथ भी इंशाल्लाह खड़े हैं। जाते जाते हम भाई से हम एक कलाम सुनते जाएंगे। बिस्मिल्लाह भाई। अर्श हक है मसनदे रिफ़अत रसूलुल्लाह की, देखनी है हश्र में इज़्ज़त रसूलुल्लाह की, देखनी है हश्र में इज़्ज़त रसूलुल्लाह की। लावर बिल अर्श जिसको जो मिला उनसे मिला, बढ़ती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की, बढ़ती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की। ऐ रज़ा खुद साहिबे कुरान है मद्दाह है हुजूर, ऐ रज़ा खुद साहिबे कुरान है मद्दाह है हुजूर, तुझसे फिर मुमकिन है कब मिदहत रसूलुल्लाह की, तुझसे कब मुमकिन है फिर मिदहत रसूलुल्लाह की, देखनी है हश्र में इज़्ज़त रसूलुल्लाह की। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। और आज के लिए इतना ही। आपसे मुलाकात होगी फिर उलमा के पैनल के साथ कल। इस ब्रेक के बाद हम आपको पाकिस्तान के मायनाज इकनॉमिक एनालिस्ट और क्या खूब आपकी इकनॉमी पे नज़र है, इस्लामिक बैंकिंग पर आपकी बड़ी गहरी नज़र है। इस ब्रेक के बाद हम आप कहीं नहीं जाना, हम आपसे मिलवाएंगे किसी तरफ के मुताबिक एच एम हनीफ साहब से आपकी मुलाकात करवाएंगे। उलमा से मैं इजाज़त चाहूँगा और एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद हाजिर। भाई ठीक है। अच्छा नाम इसको बोलना, मैंने नाम भेज दिया है अदनान को। ब्रेक के बाद खुश आमदीद, ब्रेक के बाद खुश आमदीद। और सेकंड ब्रेक में जिस तरह हमने पहले सेगमेंट पे आपको बताया था कि इस सेगमेंट में कुछ नया है। आज हमने पाकिस्तान के मारूफ बिजनेसमैन एंड फिलैंथ्रोपिस्ट को बुलाया है। और न सिर्फ आप बिजनेसमैन हैं पाए के, अलबत्ता आप मुतादिद हॉस्पिटल्स के ट्रस्टी भी हैं। आपकी इस्लामिक स्टडीज़ में बड़ी महारत है। आप पाकिस्तान में उम्मत को यकजा करने के लिए भी बड़ा काम करते हैं। आप फ़लस्तीन के निहत्ते मुसलमानों की भी आवाज़ हैं। मुतादिद डेजिग्नेशन आपके पास हैं। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स में आपने बहुत वक्त दिया, आप मुतादिद ओहदों पर फायद रहे। फ़ारान क्लब इंटरनेशनल के भी आप रुए रवाएँ, आप वहाँ पे भी चेयरमैन का इस वक्त भी ओहदा रखते हैं। तो आप हैरान होंगे देखने वाले हमारे लोग भी कि ऐसे आज कौन से साहब मौजूद हैं। और न सिर्फ रमज़ानुल मुबारक, हमने ओवरऑल न सिर्फ पाकिस्तान की जोग्राफ़ी, पाकिस्तान में फ़िरका वारियत, पाकिस्तान में सूद का निज़ाम, बैंकिंग सेक्टर, पॉलिटिकल मामला, तमाम उमूर पर बात करने के लिए बुलाया है आज। आप किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं, वन एंड ओनली एच एम हनीफ साहब, बहुत शुक्रिया सर।
خوش آمدید کہیں گے. اچھا منیف صاحب, رمضان المبارک کا برکتوں کا مہینہ ہمیں نصیب ہوا, کیسا جا رہا ہے آپ کا رمضان؟ بس الحمدللہ اللہ کا احسان ہے, اللہ کا میں شکر ادا کرتا ہوں. لیکن چونکہ آپ نے ابتدائی رمضان کے مہینے کے سلسلے میں گفتگو کا آپ نے دعوت دی ہے, میں چاہتا ہوں کہ جو قرآن کریم ہمارا جو ہم یہ دیکھیں دنیا میں ہم آئے ہیں تو انسان اپنی مرضی سے آتا ہے, نہ کبھی اپنی مرضی سے جاتا ہے. وہ صرف اللہ کی مرضی سے آیا ہے اور اسی کی مرضی سے وہ جائے گا. تو آخر ہمارا آنے کا مقصد کیا ہے؟ صحیح. تو اگر آپ قرآن کریم کا اور احادیث مبارکہ کا آپ جائزہ لیں گے اور اسٹڈی کریں گے نا, جو کہ بنیادی حق ہے, ہم پہ فرض ہے, تو آپ کو ایک ہی بات ملے گی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ان سارے احسانات کو ہم سامنے رکھ کر ہم اپنی زندگی کی روش کو تبدیل کریں تاکہ آخرت میں ہم اللہ کے سامنے پیش ہوں تو ہمارا نامہ اعمال توحیدی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تکریم اور اللہ کی مکمل طور پر والذین آمنوا اشد حبا للہ, اور پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل اطاعت اور شدید محبت, یہ ہے سارا اور جس پر ہمیں عمل کرنا ہے. تو اس سلسلے میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ ذرا سا چونکہ قرآن کریم کی آیت ہے بے شک بے شک کہ وہ لوگ جو عقل سے کام نہیں لیتے وہ جانوروں سے بھی بدتر ہیں. پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں کہا کہ افی اللہ شکن فاطر السماوات والارض, تو کیا تم اس اللہ پر شک کرتے ہو جنہیں زمین اور آسمان کو پیدا کیا اور پھر ساری کائنات کا اللہ نے منظر پیش کیا ہے کہ میں نے کس انداز میں تمہارے سامنے رکھ دی ہے, اور یہ ساری کائنات کی ہر شے انسان کی خدمت کر رہی ہے. یہ سورج جو زمین سے 13 لاکھ گنا بڑا ہے, کیا بات, لیکن قرآن سوال کر رہا ہے کہ آپ پر اس کو کس نے تھاما ہے, گرتا کیوں نہیں ہے, کس نے تھاما ہے؟ بے شک ایک سوال ہے نا. یہ چاند, یہ ستارے, یہ ہوا, یہ فضا, یہ کتاب, یہ ساری چیزیں, بلکہ آپ دیکھ لیں کہ تمام جانور, تمام کھانے پینے کی اشیاء, یہ سب کس کے حکم سے تیار ہو رہی ہیں. یہ انسان ہاتھی پر بھی سواری کر رہا ہے, گھوڑے پر بھی کر رہا ہے, تو انسان کو تو قرآن نے کہا اشرف المخلوقات بنایا میں نے, ہم غور کیوں نہیں کر رہے کہ اس اللہ نے جو کائنات کے ہر چیز میں اس کا اظہار ہو رہا ہے. میں ایک چھوٹی سی آپ سے, چونکہ آپ تھوڑی سی دیر میں لے لوں گا, کہ میں ایک سیمینار میں تھا تو وہ کوشچن آنسر ہو رہے تھے. میں نے ان سے کہا کہ آپ ٹیکسٹائل مل کے مالک ہیں, مجھے ایک بات بتائیں, چونکہ مجھے ہمیشہ یہ کہتے ہیں لوگ سب چیمبر میں بھی, فاران کلب میں بھی, کہ تھوڑا سا آپ دینی ٹچ بھی دیجئے. تو میں, ہمارے سامنے سارے پاکستان کے 22 خاندان کے لوگ اور بہت سارے لوگ تھے. میں نے کہا انسان ٹیکسٹائل مل تو بنا لیتا ہے, آپ تمام لوگوں کو چیلنج ہے کہ آپ کپاس کا ایک دانہ بنا کر دکھا دیں, قیامت تک آپ نہیں بنا سکتے. آپ شوگر مل کے مالک ہیں, ایک گنا بنا دیں. آپ رائس مل کے مالک ہیں, کیا بات ہے, چاول کا ایک دانہ آپ بنا کر پوری امریکہ سے کیا دنیا بھر کی کائنات کو میری چیلنج ہے, قیامت تک ایک چاول کا دانہ بنا کر دکھا دے. وہ ایک انگور کا دانہ بنا, رائی بنا دے, وہ کچھ نہیں بنا. بلکہ میں ایک اور بات کرتا ہوں, یہ بال جو ہے نا اس میں 14 دھاتے ہیں. صحیح. ایک زندہ بال آپ ویک بنا لیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, مری ہوئی ویک, ایک زندہ بال بنا کر آپ دکھا دیں. یہ کون ہے جس نے ہماری سسٹم کو قائم کیا ہوا ہے؟ سبحان اللہ. آنکھ کے اندر 13 کروڑ حصے ہیں تب دیکھ پاتے ہیں. سبحان اللہ. زبان کے اندر 9000 گھمنڈیاں ہیں تو کسی بھی جانور کو دیکھیں وہ کھا لیتا ہے. بس کائنات کی ہر شے, چاہے چرندوں ہوں, درندوں کی ہو, پرندوں کی ہو, انسان کے الگ سے اتر سکتی ہے. آپ شیر کو بولیں صرف گوشت کھائے گا, چڑیا کو بولیں صرف وہ چرند اس کی باجرا یا اس طرح کی چیز اور کچھ نہیں کھا سکتی. تو میں نے انوانسرز کی اور وہ لوگ سوچتے رہے کہ واقعی انسان, مجھے پوچھا اس سوال انہوں نے, میں نے کہا دیکھیں آپ اس کو اسٹڈی کریں گے نا, تمام اسلامی اسٹڈی کو, تو عالم عدم وجود سے کسی چیز کا وجود میں لانا, صحیح, یہ صرف اللہ کا کام ہے. بے شک بے شک. مثال کے طور پہ ساجد بھائی, پیارے ساجد بھائی, اللہ نے قرآن میں کہا انما امرو اذا ارادن شیئا ان یقول لہ کن فیکون. کوئی بھی چیز نہیں ہے, اللہ نے کہا کن, وہ ہو گئی. سبحان اللہ. بالکل. مثلا آپ پانی بنا لیں, آپ پانی بنا لیں, بنا سکتے ہیں آپ H2O, ہائیڈروجن آکسیجن, آپ ہائیڈروجن بنا کے دکھا دیں, آپ آکسیجن بنا کے دکھا دیں. نہیں بنا. یہ تو اللہ کی بنی ہوئی چیز کو ملاوٹ کر رہے ہیں. ہاں, آپ نہیں بنا سکتے. آپ بنا سکتے ہیں؟ نہیں.
پھر آپ ایک اور آخری بات میں یہ اللہ کی کر کے میں ہٹ جاتا ہوں اپنے وہاں آ جاتا ہوں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر کہ یہ کائنات کی ہر شے جو قرآن کہہ رہا ہے تمہاری خدمت کر رہی ہے. ذرا سا یہ میں تو صرف 2-3 پوائنٹ آپ کو دیتا ہوں, پھر آپ پوری رات سوچئے گا. مرغی جو انڈا دیتی ہے کون کھاتا ہے؟ انسان. بالکل. شہد کی مکھی جو شہد جمع کر رہی ہے کون کھا رہا ہے؟ ہم لوگ. انسان. بھینس جو دن اور رات دودھ دیتی ہے تو کون استعمال کر رہا ہے؟ انسان. دودھ کون استعمال کر رہا ہے؟ اس کے بچے تو بہت شاید تھوڑا کھاتے ہیں. بالکل ایسا ہی. یعنی اب میں یہ بیان کرنے جاؤں گا تو ہمارے پاس ٹائم سارے ٹوٹ جائیں گے, لیکن کائنات کی ہر شے انسان کی خدمت کر رہی ہے, اور وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو ہمارے لیے پیدا کیا اس کے متعلق کبھی ہم نے غور ہی نہیں کیا. اور قرآن کہتا ہے ما قد اللہ کا قدری, تم نے میری قدر کا حق ہی ادا نہیں کیا, جو میری قدر, اللہ اکبر, میری قدر کو ادا کرنے کا میرا حق تھا. قلیلا ما تشکرون, اے انسان بہت کم تو نے میرا شکر ادا کیا ہے, تو غور ہی نہیں کیا. اور ایک آخری بات کہ یہ جو عقل ہے نا, عقل, ہاں, بس جانور کو اتنی ملی ہے وہ بچے پیدا کر لیں. ہاں. کبھی آپ نے سوچا کہ گھوڑا جو ہے کبھی جہاز اس نے بنایا اور اوپر گیا؟ نہیں. ہر جانور کو آپ سوچ لیں, کچھ نہیں کرتے کچھ بھی سوائے اپنا بچے پیدا کرنے کے, کھانے کے, بس اس طرح کی چیزوں کے. اور قرآن نے کہا خلیفہ میں نے بنایا, اللہ نے انسان کو خلیفہ بنایا, تو خلیفہ کے اس مقام پر تو آپ قائم ہیں. خلیفہ کا مطلب ہوتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی, اللہ نے اپنا نائب بنایا انسان کو. تو ہم کیا کر رہے ہیں یار, اس وقت ہمارا کردار کیا ہے؟ تو یہ سوچنے کی بات ہے. اس کے بعد میں یہ عرض کروں گا کہ والذین آمنوا اشد حب للہ, جو تم ایمان لاتے ہو تو مومن تو وہ ہے جو اللہ سے شدید پیار کریں. سبحان اللہ. ہر جگہ وہ اللہ. مولانا روم کا وہ مجھے یاد آ گیا بات کرتے کرتے, یہ کائنات صرف ایک ہی شے کی مظہر ہے, جسے ایک نظر آئے, جسے نظر نہ آئے وہ اندھا ہے, اور جسے دو نظر آئے وہ بھینگا ہے. اللہ. تو اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ جب قرآن اتارا گیا جی, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ قرآن فکر و نظر کے نئے افق پیدا کرتا ہے, اور انسانی فکری پرواز جتنی بھی ہے نا ہمارا, اس کا رخ بدل کر رکھ دیتا ہے. میں ابھی ٹائم نہیں ہے, ورنہ حضرت عمر سے لے کر ان کے جسم پر جب ان کے عقل میں جب یہ قرآن جب انہوں نے پڑھا, اور پھر ابھی تک میں مثال دوں گا کیٹ اسٹیون کی, کہ وہ ہمارے پاس آئے تھے فارن کلب انٹرنیشنل میں, تو وہ جا رہے تھے افغانستان. صحیح. تو افغانستان میں جھگڑے ہو رہے تھے, تو ان کو بلایا گیا کہ آپ آگے ہمارا کچھ مفاہمت کرائیں. تو لنڈن میں میرے دوست تھے, میننگ کمیٹی کے ممبر ایک تھے چیمبر آف کامرس میں, انہوں نے کہا میں لنڈن میں جہاں بھی گیا یہ کیٹ اسٹیون کی کیسٹس بج رہی تھی ہر جگہ پر, اربوں روپے کے انسٹرومنٹس ان کے ہاتھ میں تھے, اور مائیکل جیکسن سے زیادہ لنڈن کے اندر بلکہ یورپ کی دنیا میں ان کے کیسٹس بک رہی تھیں. انہوں نے کہا انی بھائی میں حیران ہوں کہ یہ کیا کیٹ اسٹیون کے اتنی ساری کیسٹس چل رہی. ان کے بڑے بھائی نے ان کو قرآن دے دیا, اور ان کی زندگی جو چینج ہونا, جب ہمارے پاس آئے فارن کلب میں تو اتنی بڑی داڑھی, ہاتھ میں لکڑی, اور اوپر ٹربن تھی, اور وہ ہمارا بہت بڑا اجلاس تھا, وہ ہزاروں لوگ تھے وہاں. کسی خاتون نے پیچھے اوپر کی سائڈ پہ خاتون کا وہ تھا, انہوں نے کہا کہ آپ ہولی قرآن کو ریسائٹ کریں. اور جب انہوں نے ہولی قرآن کو, اب کیٹ اسٹیون نے قرآن کو جب ریسائٹ کیا, بتائیں سبحان اللہ, آپ یقین مانیں, آپ یقین نہیں کر رہے تھے. خیر ملاقات کی, وہ پھر افغانستان چلے گئے. محمد علی کلے کے ہاتھ میں جب قرآن آیا, پھر اور لوگوں کے ہاتھ میں جب قرآن آیا, بے شک, تو آپ دیکھیں کہ ان کی زندگی, یوسف اسلام کی بات کریے, کلے کی, اور بہت سارے لوگ ہیں. تو اس قرآن کو ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدی من بعد ما بیناہ للناس, اولئک, اللہ نے کہا میں اپنی لعنت ان لوگوں کو بھیجتا ہوں اللہ اکبر, جو اس قرآن کو چھپاتے ہیں. یعنی آپ کیا سمجھتے ہیں قرآن کو؟ آج ممبروں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین صحیح بیان ہو رہا ہے؟ میں آپ کو بتاؤں, اس قرآن کی بات پر آپ کے میں نہیں ہو رہا, اس لیے نہیں ہو رہا, بتاؤں آپ کو کہ قرآن نے ہم تو کہا واعتصموا بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا, یہ تفرقات آپ چھوڑ دو یار. یہ اب میں بات ذرا تھوڑی سی کھول کے کروں, ناراضگی کی بات نہیں ہے. جی, علامہ اقبال نے کہا تھا, اس کو کافر اعظم لوگوں نے کہا تھا نا, کہ امت کیا ہے, امت کی امامت کیا ہے, اس کو کیا سمجھیں یہ 2 رکعت کے امام. تو سب کی بات میں نہیں کر رہا ہوں, لیکن کچھ لوگوں نے اپنا وتیرہ بنا لیا ہے, کسی اور ملک سے وہ مدد لیتے ہیں اور پھر تفرقہ پھیلاتے ہیں. تفرقہ, چاہے لیبیا ہو, چاہے عراق ہو, چاہے اور بھی ہمارے بہت سارے ممالک ہیں,
یہ ہمارے درمیان جھگڑے ہونے کیوں چاہیے یار؟ ہم تو ایک ہونے چاہیے. بے شک. ہم لوگوں کو تو ہمارا آخرت دیکھیں، آپ کا سلیبس جو ہے نا، اگر امتحان میں آپ جا رہے ہیں تو آپ سلیبس سے کام لیں گے نا، کہ اس سلیبس میں جو ہے میں اس کو لکھ کر اپنا 100 میں سے 95 مارکس لوں لے گا. سکتا ہوں. ہاں آپ سلیبس ہی کو ہٹا دیں تو پھر تو نہیں. تو آپ قرآن کو بولیں لوگوں کو نہ پڑھو، اس کو چھپاؤ. اب قرآن خود کہہ رہا ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِّرٍ، میں نے اس کو آسان ترین بنایا. سبحان تو ہے کوئی جو اسے نصیحت حاصل کرے؟ اللہ اکبر. پھر قرآن کریم کی آیت ہے کہ آپ جب یہ قرآن لوگوں کے سامنے پڑھا جاتا ہے تو کیا لوگوں کے دل پگھلنا شروع نہ ہو جائیں؟ تو قرآن کیا سبحان مولاناؤں کے لیے آیا ہے، بڑے بڑے جو کہتے ہیں 14 آپ کے پاس علم ہونی چاہیے. ہاں یہ عام کتاب اللہ نے دی ہے. اب آپ کو ایک چھوٹی سی بات میں کروں، جب آپ نے سوال کیا تب ہاں کہ ایک فارمولا آیا کہ آپ اس طرح سے سوپ بنائیں، وہ چائنیز زبان میں لکھا ہوا ہے، آپ کو بولے اس کا تو پڑھو ہی نہیں. آپ کوئی میڈم آ کے آپ کو بتا دے یا کچھ اس طرح بات ہو تو بات کنوے نہیں ہوتی. ہاں unless you read the holy قرآن اپنے ہاتھ سے آپ نہ پڑھو تو وہ آپ کے ترجمے کی جو اللہ کی زبان کی جو وہ تاثیر ہے نا جو دلوں پر اترتی ہے. آپ کو میں کوئی بھی ایک رکوع دے دو فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا، سورہ رحمان آپ پڑھ لیں، سورہ یاسین پڑھ لیں، آپ کوئی بھی رک پڑھ لیں، سورہ فاتحہ پڑھ لیں، کوئی بھی رک پڑھ لیں، اس کی جو تاثیر اترتی ہے نا. اللہ اکبر. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الارض، میں نے کس طرح زمین کو سطح پر قائم کیا، آسمان کو کتنا اونچا بنایا، میں نے اونٹ کو کیسے بنایا. یہ مولانا بیچارہ کتنا بھی پڑھ لے گا، نیک بھی ہو، وہ کتنا ہی پڑھ لے وہ تاثیر قائم نہیں ہوگی. کیسے قائم ہوگی یار؟ بے شک بے شک. تو میرا کہنا یہ کہ پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک علامہ نے کہا تھا، اقبال نے، کہ ہماری کسی نے پوچھ لیا تو ان کو رات کو پتہ خواب آیا ہوگا تو انہوں نے کہا کہ شب پیش خدا بغیر شمزار مسلمانہ چرا زارند و خارند ندا آمد نمی دانی کہیں قوم دے دارن و محبوب ندارن. رات کو بے خودی میں جب سو رہے تھے اور ان کو خواب آیا کہ کسی نے القا ہوتا تھا، ان کو القا ہوتا تھا، یہ وہی نہیں ہوتی، یہ اللہ کا ایک میسیجز نیک انسانوں کو ہوتے ہیں. بولا میں نے پوچھ لیا کہ یا اللہ یہ اتنی بڑی قوم ہے 125 کروڑ سے زیادہ، اور یہ اتنی زارند و خوارند کیوں ہے؟ تو میرے دل پہ ایک پتہ نہیں کوئی انٹیمیشن آئی کہ اس قوم کے پاس محبوب تو ہے، دل تو ہے، اس قوم کے پاس دل تو ہے لیکن دل میں محبوب نہیں ہے. اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تو دعویٰ کرتے ہیں، حقیقی محبت کیا ہے؟ یہ تقریر کرنا ہے. حقیقی محبت کیا ہے؟ ممبروں پر بڑی بڑی باتیں عین غین فے قاف شین نکالنا ہے کیا؟ حقیقی محبت یہ ہے کہ میں تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سنا اول تاؤس رباب آخر. میں کہتا ہوں کہ مسواک بہت نیک بات ہے، اچھی بات ہے، اور حدیث ہے کہ ہمارے دانت صاف ہو جائیں گے، لیکن دانت کے جراثیم صاف کرنے سے پہلے روح کے جراثیم تو صاف کرو. یہ کی نا آپ نے خوبصورت بات. مجھے پوچھا انہوں نے، اتنا بڑا جلسہ تھا، مجھے تو دعوت دی انہوں نے. وہاں کریم بھوانی برج سمین خان تھے، وہاں پر نام نہیں لینا چاہتا، علماء بڑے بڑے شہید ہو گئے، ان کو وہ بڑے بڑے القابات ملے ہوئے تھے. تو میں نے کہا آپ مسواک کو ضرور اٹھائیں یا مجھے بھی دے دیں، میں بھی 2 کرتا ہوں مسواک، لیکن پہلے اس وقت جو اللہ کا تقاضا ہے تلوار تو اٹھا لیں پہلے. منور حسین، علامہ شاہ ترابی، بڑی بڑے جو پلر شخصیات تھے دین کے، ان سے آپ کی اچھی رہی، آپ کا آنا جانا تھا. آج اس طرح کے لوگ ہیں جو خدمت کر رہے ہیں دین کی. دیکھیں میں بتاؤں، اللہ نے قیامت تک اپنے نیک بندوں کو بھیجتا رہے گا، اور اکثر و بیشتر لوگ دل کڑھاتے ہیں اسلام کے لیے. قرآن اصل بنیادی تعلیم قرآن کا، یہ بولتے ہیں آپ عربی کے اتنے علوم لے لیں، یہ بولتے ہیں پہلے عربی سیکھ لیں. ارے بھائی آپ ترجمہ لے لیں. دیکھیں سیکھنے میں اور سمجھنے میں فرق ہے ساجد بھائی. سیکھنے میں تو آپ کے سالوں سال نکل جائیں گے، عین غین فے قاف اوپر نیچے زیر زبر، یہ وہ دنیا بھر کے علوم کی بات. سمجھنا کیا ہے؟ میں جب عراق میں تھا اپنے ایک بہت بڑی کنسائنمنٹ کو لے کے، میں اپنا پرسنل میرا جہاز تھا کھجور کا، میں نے چارٹر شپ کیا ہوا تھا، اور مجھے کسی نے آ کر قرآن کریم کے ترجمہ قرآن دے دیا. اب میں رات کو فارغ تھا، آپ یقین مانیں صفحات جو میں آگے بڑھاتا رہا ترجمے کو،
खुदा की कसम मेरी ज़हनी मेरी क़ल्बी कैफियत तब्दील हो गई। मैं जब कराची आया मेरे पार्टनर से, मेरे वाली साहब से मैंने कहा कि मुझे अब ये करोड़ रुपए की हमारी जो मिली हुई है ना, हमारी ODTR वगैरह, ये तो बोला इतना हमारा ये सारे, मैं कहा जो भी हो अल्लाह ताला संभालने वाला है, लेकिन हमें नहीं करना ये काम। अब सवाल ये है कि कुरान ने जो अपने अल्फाज से जो वो जो अपनी आयतों से जो तर्जुमे से जो, अब तर्जुमा आप पढ़े ना यार, तर्जुमे से रोकता क्यों मौलवी यार? तर्जुमा पढ़ने से आप अपने स्कूल के टीचर को बोलेंगे वो सिलेबस आपको समझा दे, सिलेबस स्टूडेंट को दे दो भाई, ये आया किसके लिए? कुरान इंसानों की हिदायत के लिए आया ना, अब उनके हाथ में दे दो क्या पढ़ो। मेरे जैसा आदमी को हजारों आदमी लाखों, अभी जिस तरह आपको, सॉरी फॉर इंटरप्ट कलामी के लिए माजरत, जिस तरह पूरी दुनिया आपको अभी देख रही है जी सर, और अक्सर देखने वाले कहते हैं ये साहब बड़े बिजनेसमैन हैं, कई इंडस्ट्रीज के मालिक हैं, ये बड़ी अच्छी अच्छी दीनी बातें भी कर रहे हैं, लेकिन इनसे ये भी पूछें कि ये सूद कितना खाते हैं। हाँ। ये लानत है ना हमारे इस मुल्क में, और इस पर इनसे सख्त सवाल करें कि इसके लिए आपने क्या किया। अच्छा, आप ये मेरी जाती बात करते हैं तो वैसे मैं नहीं चाहता हूँ, लेकिन फिर भी चूंकि आपने सवाल कर लिया है तो मैं बता दूं ओवरऑल मैं आपको बता दूं कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपनी गाड़ी का इंश्योरेंस भी मैं, फिर अगर आप सूद की उसमें बात आई कि सवाल जवाब भी होंगे, उसमें बताऊंगा कि मुज़ाकरे में कितने बड़े मुफ्ती आजम पाकिस्तान मेरे सामने बैठे थे सही, और फिर उन्होंने क्या कहा, फिर मैंने क्या जवाब दिया। मैं गाड़ी का इंश्योरेंस भी नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह पूरी जिंदगी में। अच्छा, मैंने अपने सारे अकाउंट्स को जो इंपोर्ट किए थे ना, वो इसलिए कि वो उसमें चूंकि इंश्योरेंस था, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, मैंने इतना बड़ा कारोबार जो है ना, मैंने कहा मुझे नहीं करना ये। मैंने जब उसकी स्टडी की है, मैं ऐसे ही नहीं हवाई बात नहीं कर रहा हूँ। जब आपने तय कर लिया कि ये भाई मैंने तो चेंबर ऑफ कॉमर्स में 12 से ज्यादा मैंने वो लेक्चर, वो बड़े बड़े स्कॉलर्स को दुनिया के बुलाया हुआ है, अभी नाम भी दूंगा आपके सवाल के बाद सूद के जब आप छेड़ेंगे तो, और सबके सामने में प्रोफेसर खुर्शीदों के अहमद दीदात को फरहान क्लब में मैंने बुलाया था 2 मरतबा, और स्टेट बैंक का गवर्नर आ भी नहीं रहा था। स्टेट बैंक का गवर्नर, अब सूद का मामला था, बोला मैं नहीं आ रहा हूँ। मैंने बोला आपको आना पड़ेगा। तो फिर कोई दुश्मनी नहीं हुई? नहीं, मैंने कहा आना पड़ेगा, आप स्टेट बैंक के गवर्नर, पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन ही कहता है कि सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू अल्लाह, सारी हुक्मरानी तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की है, सुभान अल्लाह। और आप पाकिस्तान के स्टेट बैंक के गवर्नर, आप मुझे मना कैसे करेंगे? और वो मुझे इस तरह से जानते थे कि जब मैं स्टैंड लूंगा ना तो बात कहां तक जाएगी। सारे वज़ीर आज़म के सामने जब मैंने बात की थी तो वो सुन रहा था, उनको मालूम था स्टेट बैंक के गवर्नर को, तो वो आए, फिर सूद के खिलाफ बात भी हुई। लेकिन चूंकि आप मेरा इंपोर्ट का मैंने वो सारा सेक्शन अलग कर, फिर अल्लाह ने रास्ता भी बना दिए सारे। क्या बात है, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला का खाली इम्तिहान है, टेस्ट है। टाइम बहुत कम है, हम मुख्तलिफ सवालात आपसे करते जाएंगे। इससे छुटकारा मुमकिन है सूद से? हाँ, मैं बताऊं आपको, सूद से छुटकारा मुमकिन है, लेकिन सवाल ये है कि मुसलमान जितने भी है ना, इस्लामिक बैंकिंग किसी भी तकी उस्मानी का भी वो आया था ना। देखिए मैं बात बताऊं, वो एक फतवा कि आप कर ले सकते हैं, देखिए पैसे रखवा सकते हैं। मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता। अच्छा। मेरे नहीं, ये तो फिर आप कैसे इसको मैं जस्टिफाई करें? मैं करता हूँ ना। हाँ। मैं आपके सामने बताऊं कि मुझे एक टीवी स्टेशन पे मुझे कहा कि सर आप आएंगे, मैंने कहा कौन? बोला एक हमारे माजी के वजीर हैं, वो एंकरिंग करेंगे, वो सवालात करेंगे आपसे। और मेरे साथ करीम बावानी साहब थे, 22 खानदान के वो है, और बहुत इस्लामिक आदमी थे, और सामने मेरे साथ कुछ लोग बैठे हुए थे। इसमें एक बैंक के जो CEO भी थे, और मैं नाम लेना नहीं चाहता, सही, लेकिन मुफ्ती आजम पाकिस्तान के भतीजे थे वो। सही। वो सवाल जवाब हो रहे थे तो उन्होंने कहा कि भाई हमारी बैंकिंग में हमने इस्लामाइजेशन को स्टार्ट कर दिया, फिर ये हुआ, फिर ये हुआ, फिर एक बात करी। इसके बाद एंकर वजीर थे हमारे, मुझे सवाल किया कि अनिस साहब आप बताएंगे? सही। उन्होंने कहा एक गाय को हम बगैर अल्लाह अकबर करके लंदन में काटते हैं, सही, तो वो हराम है। तो अगर पाकिस्तान में अल्लाह अकबर करके उसे काटते हैं तो हलाल है। तो बोला वो तो हलाल है, हमने अल्लाह अकबर पढ़ ली। हाँ। मैंने कहा मैं आपसे उलझना भी नहीं चाहता, आपसे मुबाइसा भी नहीं चाहता, लेकिन अपनी दलील आपके सामने रख देता हूं कि सुअर को आप अल्लाह अकबर काटेंगे ना, हाँ। तो मैंने बोला वो हराम है। सही। और अगर अल्लाह अकबर नहीं काटेंगे तो वो भी हराम है। तो बोला वो कैसे? दोनों सूरतों में सुअर हराम है। सही। हाँ, मैंने बोला वनक़सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वस्समरात, कुरान कहता है कि जब तक तुम नुकसान नहीं करोगे, तिजारत कैसे है? वअहल्लल्लाहुल बे व हर्रमर रिबा, मैंने बे को हलाल कर दिया और सूद को मैंने हराम कर दिया। क्यों? 2-3 बातें, उसमें कभी आप अलग बुलाइएगा मुझे, ये इस्तेसाल है गरीबों का। बेहतरीन, आगे बढ़ जाते हैं। फलस्तीन के लिए
ابھی چونکہ پھر اس پہ غزہ پہ حملہ ہونا شروع ہو گئے, جنگ معاہدی ہو گئی تھی, جنگ بندی ہو گئی تھی, اب پھر وہاں پہ حملے ہونا شروع ہو گئے. فلسطین میں چونکہ میری عمر اتنی نہیں ہے, لیکن جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے اس خطے پہ میں نے کبھی امن نہیں دیکھا. جی میں بتاؤں آپ کو کہ اصل میں ہماری جو حکمرانی ہے نا وہ اللہ کی ہونی چاہیے, کہ اللہ تعالیٰ کے احکام کے مطابق ہم عمل کریں گے. تو پھر سعودی عرب نے وہ اونٹ چلاتے تھے وہ, ایسے لیکن جب بھی انہوں نے شریعت کے نفاذ کا اعلان کیا نا تو پیٹرول, آپ کو میں ہسٹری اگر آپ چاہیں تو میں آئندہ سیشن میں لے آؤں گا صحیح کہ چیمبر آف کامرس میں شیخ محمد حنیف اور سب بیٹھے ہوئے تھے, بڑے بڑے علماء اور بینک کے پریزیڈنٹ بیٹھے ہوئے تھے. تو یہ سوال آپ والا کر دیا کسی نے. میں نے کہا جب نیت ہوگی تو پھر اللہ ہوگا. کیا بات ہے. اب نیت نہیں ہوگی تو آپ شیطان پھر ہوگا. آپ کے ملک نے, سعودی عرب کے ملک میں, باقی کسی بھی ملک میں آپ مثال نہیں پیش کر سکتے اسلامک بینکنگ قائم, کیونکہ ڈومینیشن جو ہے نا. اب میں مثال دیتا ہوں, چلیں آپ نے سوال کر لیا, میں مثال دیتا ہوں. پہلے تو مہاتیر محمد نے کہا, جب ہم بیٹھے تھے ہمارے دوست نے دعوت دی تھی 5 اسٹار ہال میں رات کو ڈنر میں, مجھے کہا کہ انیس صاحب مہاتیر محمد صاحب سے یہ سوال کر لیں کہ ایک ویسل پرابلم تھا, تو انہوں نے کہا میں سالو کر دیتا ہوں. پھر ان کے جو الفاظ میں بیان کر رہا ہوں کہ میں نے جب پہلی میٹنگ کی نا تو میں نے اپنی کیبنٹ سے کہہ دیا, دوسری مرتبہ مجھے وزیر اعظم بنے کہ ہمیں ورلڈ بینک اور IMF سے نجات کرنی ہے. بولا کیوں؟ بولا سود کو ہم اس کو نہیں کر سکتے. پاکستان کی آج بنیادی, محبوب الحق صاحب نے ہم کو بلایا تھا, 14 آدمی تھے وہاں پر, تو بجائے اس کے کہ وہ ہم بات اسٹارٹ کرتے انہوں نے اسٹارٹ کر دی. انہوں نے کہا آج میں نے, اس زمانے میں $16 کروڑ بہت بڑی اماؤنٹ تھی. صحیح. بولا میں نے لیے 14% پر. میں کھڑا ہو گیا. میں نے کہا جب آپ خود, جب ایک طرف تو کہتے کوریا کو میں نے ٹھیک کیا, اس کو ٹھیک کیا, اور یہاں پر آپ بولتے ہیں 14% پر لیا, اور پاکستان کا سب سے بڑا خزانہ جو ہے نا اس میں دوسرے نمبر پہ یہ سود آ رہا ہے کہ آپ پیمنٹ کر رہے ہیں. تو غلام اسحاق خان نے یہ پریزیڈنشل آرڈر کے ذریعے یہ کہا تھا کہ میں آرڈر نافذ کرتا ہوں کہ پاکستان سے سود کو ختم کر دیا جائے. زبردست. اس لیے کہ وہ فیڈرل شریعت کورٹ نے منع کر دیا تھا کہ آپ اس سود کا کاروبار ملک میں نہیں, سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا. بتائیں. لیکن ہمارے ایک وزیر اعظم جنہوں نے جمعے کی چھٹی بھی اڑا دی تھی, جس کا میں اس کا قائد تھا, یہاں پر شاہ احمد نورانی صدیقی صاحب مجھے تقریباً 6 مہینے تک میرے ساتھ چلتے رہے. صحیح. اور مجھے فون کرتے رہے, میں رات ان کے ساتھ کھانا اکثر کھاتا تھا. یہاں قاضی حسین احمد صاحب. صحیح. ان دونوں نے مجھے کہا کہ آپ چیئرمین وہ پریزیڈنٹ بنے فرائیڈے ہالیڈے موومنٹ کے. اور نواز شریف صاحب نے ان کو, ہم نے بے نظیر کے دور میں, وہ بیچاری بے نظیر نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ کا اپنا اتنا بڑا موقف ہے اور لاکھ کی آپ کی ریلی ہے, ہم کو نہیں ٹکرانا. امریکہ کے حکم کو توڑ دیا انہوں نے, بے نظیر نے. بتائیں. زبردست ہے نا, آج آپ بات کر رہے ہیں اس کے لیے. اور نواز شریف صاحب نے ایک مشترکہ اجلاس بلا لیا سینٹ کا اینڈ دین قومی اسمبلی کا. ان کی بڑی تھی, اور ان کو جیسے پہلی تقریب میں جمعے کی چھٹی اڑا دی تھی. الگ جمعے کی چھٹی پر الگ ڈیبیٹ آپ کریں مجھ سے کہ جمعے کی چھٹی کی کیا وہ ہے اور ٹائمنگز, اور اگر نہیں کرنا فالو تو یہودیوں کو کیوں کرتے ہیں آپ فالو نہیں کرنا, تو آپ 8واں دن چھٹی اڑا دیں, لیکن کرنا ہے تو پھر جمعے ہی کو کرے. اس لیے کہ اس میں ایسی گھڑیاں وغیرہ آتی ہے, لیکن ٹاپک ہی الگ ہے فرائیڈے ہالیڈے موومنٹ کا. یہ میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ مشترکہ اجلاس ہوا, اور اس میں انہوں نے سود کے خلاف پریزیڈنشل آرڈر کو انہوں نے ڈیلیٹ کر دیا, ختم کر دیا کہ ہم اس کو نہیں مان سکتے. جبکہ میں نے پہلے ہی کہا تھا سوورینٹی بلانگس ٹو اللہ. وہ لوگ جو سود کا کاروبار کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرتے ہیں. الذین یاکلون الربا لا یقیمون الا کما یقیم الذی یتخبطہ الشیطان من المس. جب یہ اٹھیں گے قیامت کے دن تو ان کا چہرہ باولوں کی طرح ہوگا اللہ کے سامنے. اللہ بہت خوبصورت بات کی آپ نے. اچھا بنی صاحب, آخری کے ہمارے پاس 5 منٹ ہیں, میں چاہوں گا کہ دیگر موضوعات پہ بھی آپ سے میں امپورٹنٹ پوائنٹ لوں. مجھے یہ بتائیے کہ موجودہ جو پارلیمانی نظام ہے, آپ اس سے مطمئن ہیں؟ دیکھیں پارلیمنٹ میں جو ہمارے نظام جو ہے نا, وہ اس کے علاوہ دوسرا نظام ہو نہیں سکتا. ڈکٹیٹرشپ تو اس سے مطلب آپ مطمئن ہیں؟ نہیں, میں اس کو آپ کو تھوڑا سا, ولی خان نے کہا تھا ٹھیک ہے کہ اگر یہی پارلیمنٹ ہو نا, مجھے 200 کروڑ روپے دے دو, میں سارا پاکستان کو جو میں چاہوں گا وہ منشور دے دوں گا. ہمارے یہاں 20 25 30 40 50 100 کروڑ میں ایک MNA بکتا ہے, مری میں اجلاس ہوتا ہے, فلاں جگہ ہوتا ہے, چاہے کوئی بھی پارٹی کا نام تو مجھے لینا نہیں ہے, لیکن یہ پارٹیاں سب بولتی ہیں کہ آپ کی قیمت کیا ہے. یہ لوگ کیا ہیں, سرکار کی چوکھٹ پر سجدہ ریزی کرتے ہیں. وزارتوں کی لین دین کی منڈی میں ہمارے MNAs اپنی ذات کا سودا چکاتے ہیں. جبھی تو سود کے خلاف انہوں نے ایک اکثریتی وہ قرارداد پاس کر لی کہ ہم اس کو نہیں نافذ کر سکتے.
हमारा जो लोगों का कैरेक्टर बिल्डअप हुआ है ना, वो ऐसा बिल्डअप हुआ है कि हम जबान के तो मुसलमानी का दावा करते हैं, अमल से हमारे पास अल्लाह से डर नहीं है। इस्लामिक स्टडीज़ में बड़ी आपकी स्टडी है और बड़े आपके लेक्चर हैं। जब मैं आपका प्रोफाइल पढ़ रहा था, हुकूकुल इबाद, आखिरी मेरा आपसे ये, क्योंकि रमज़ान में हम बैठे हैं और हुकूकुल इबाद अल्लाह ताला कह रहा है माफ़ी नहीं है। क्या हम अपनी बहनों के, अपने भाइयों के, अपने पड़ोसियों के हक अदा करते हैं? नहीं करते। इसकी वजह ये मैं बताऊं आपको कि सबसे बड़ा हक जो है ना, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी को देख के खड़े हो जाते थे। आप सल्लम चादर बिछाते थे अपनी मुबारक, अपनी सुभान अल्लाह, बीवी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को देख के। बेशक, बेशक, और हम लोग ये कर रहे हैं कि भाई बोलता है कि मैंने जहेज में तेरे को दे दिया, वो तेरा हक अदा हो गया, या घर के वाले बोलते हैं कि बस तू जो ले गई ले गई। बहन का जो विरासत का अल्लाह ने कुरान की आयत आई है, अल्लाह अकबर, आप कुरान की सूरह वो पढ़ लें तो उस पर पूरा बहन का और भाई का हुकूक है, और जब तक अदा देखें आपको क़यामत के दिन अल्लाह अपने गुनाह शायद माफ कर दे, ये अल्लाह की मर्जी है। अल्लाह की, अल्लाह ताला ने कुरान में कहा है कि मैं जिसको चाहूं मग़फ़िरत कर दूं और जिसको चाहूं मैं मग़फ़िरत न करूं। ये डिस्क्रेशनरी पावर क्या बात, सिर्फ अल्लाह का है। लेकिन जन्नत में भी जाएगा ना तो वो रोक लेगा, उसकी बहन रोक लेगी, उसके भाई रोक लेंगे, इसकी नेकी अल्लाह बोलेगा अब इसको दो, उसके पलड़े से नेकी खा। ये आप विरासत को, उसका हक मार रहे हैं बहनों का। इससे ज्यादा यानी आप नमाज न पढ़े तो अलग बात है, बताएं, आप कुछ और न करें अलग बात है। इवन मैं आपको बताऊं, ये अलग चैप्टर हो जाएगा, लोग मुझ पे छेड़ दें, मुल्ला लोग नहीं छोड़ेंगे मुझे। लेकिन जिना को भी अल्लाह ने कहा है कि अल्लाह ने कुरान में कहा है कि अगर तुम माफी दिल से मांगोगे ना, क्या अल्लाह माफ कर दूं मैं? वो मैं अल्लाह की मर्जी, ये नहीं माफ करूंगा। ये कैसे माफ होगा? विरासत का जो आपने चैप्टर चढ़ा है ना, इस पे तो बिल्कुल माफी नहीं अब है। मुआशरे के आखिरी, मैंने ऐसे लोग देखे हैं जो ज़कात का पैसा भी खा जाते हैं, पराए लोगों को। देखें ये किसी के पास अमानत आई कि ये आपने बांट देनी है यतीमों गरीबों में, उसने खा ली। देखें ये ऐसी बात है कि ये इंसान जब चोर हो जाए या इनकी नीयत खराब हो जाए ना, तो अभी ज़कात का जो यहाँ ऐलान होता है ना गवर्नमेंट की तरफ से हम दे देंगे, उसमें पहले तो मिनिस्टर और नीचे पता नहीं कितने लोग हैं इसके तकसीम करने वाले। इनकी गाड़ियां देख लें आप, बड़ी बड़ी पिजारो है, और बेचारी मासी जो लेने वाली आती है गरीब, उसका देख लें वो थोड़ा सा थैला लेकर तस्वीरें उसके बनाते हैं और इस तरह घर पे भी पहुंचाते हैं। तो कितना पहुंचता है ये ज़कात का पैसा खाना जो है ना, अल्लाह से न डरना। कुरान करीम की आयत है कि वह वो माकुम महीना माकुन, तुम जहाँ भी हो अल्लाह तुम्हें देख रहा है। और हम अल्लाह को देखें, एक बात है, आप बैंकॉक में भी जाएं, मक्के में ही चले जाएं, बैंकॉक के अंदर इतनी दावत है आपको गुनाहों की, लेकिन आदमी अगर न कोई गुनाह न करे उसको रोकने वाला है कौन यार? क्या बात है, सिवाय अल्लाह की जात के जो मुझे देख रहा है। इख्तिताम की तरफ हम जा रहे हैं, क्या मैसेज देंगे नौजवानों को? एक मारूफ बिजनेसमैन, और न सिर्फ बिजनेसमैन, चूँकि आपकी किस्माती शख्सियत है, मुतादिद फेसेस में आप डिवाइड हैं, चूँकि आपने पाकिस्तान को बड़ा करीब से देखा है। इस वक्त नौजवान कह रहे हैं पाकिस्तान में कुछ नहीं है, बाहर जाओ बाहर जाओ बाहर जाओ, आप क्या मैसेज देंगे? देखिए मैं इससे पहले एक छोटी सी बात आपको, एक मिनट 2 मिनट भले ज़्यादा लग जाए आपके, मैं ले लेता हूँ। देखिए जब हमारी मुलाकात हुई ना, जोने साहब ने, प्राइम साहब ने बुलाया, तो वहाँ सारे लोग वो जो ना अपने, मैं उनको वो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहता, मैंने कहा कि मोहतरम वज़ीर आज़म साहब मैं एक बात करना चाहता हूँ कि नवाबपुर में औरतों को बराना जुलूस निकाला और हिंदू औरत ने चादर फेंकी, हमारा इस्लाम कहाँ था? मैंने बोला हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का अगर ज़माना होता, मैं तस्वुराती तौर पर बात कर रहा हूँ, तो यकीनी तौर पर वो पहले आपके नवाबपुर में जाते किसी भी हेलीकॉप्टर हवाई जहाज़ के ज़रिए और कहते कि मैं इसका इजाला करना चाहता हूँ। दूसरी बात, जब नवाज शरीफ बेनज़ीर साहिबा ने हमको दावत दी, मैं करीम बावनी सब कुछ साथ थे, मैंने कहा CTBT का देखिए बुनियादी तौर पे जो बात करना चाह रहा हूँ कि आपकी बुनियाद सही नहीं होगी, फिर नौजवानों की बात भी आती है, आपकी बुनियाद सही नहीं होगी तो आपकी मंजिल कैसे सामने आएगी? बिल्कुल ऐसे। तो बेनज़ीर साहिबा ने जब मुझे वक्त दिया, मैंने कहा कि आप इसको CTBT को ख़त्म करें, और ये जो CTBT अंग्रेज़ों को गुलामी बनने का जो है ना मुआहिदा, वो करेंगे तो पाकिस्तान चल नहीं सकता। फिर जब मुझे नवाज शरीफ साहब के यहाँ, मैं गया था इस्लामाबाद, तो 4 आदमी थे मेरे साथ, मैं प्राइवेट एक्शन कमेटी का चेयरमैन था, तो उन्होंने बिड लगाई पाक सऊदी फर्टिलाइजर की, पाक सीमेंट वालों ने, तो उन्होंने कहा कि आप इस वक्त फौरी तौर पर कितनी पेमेंट अदा कर सकते हैं, तो उन्होंने जो अमाउंट दिया वो एग्री नहीं करे, बाकी जो अमाउंट नहीं अदा कर सके वो सूद का था। तो अब ये एक बात इसलिए मैं कर रहा हूँ सारी कि महातिर मोहम्मद के अल्फाज मैंने कहा हमारी मीटिंग में, जो उन्होंने कहा था कि सूद को ख़त्म करना है। नौजवानों नस्ल के लिए आपने जो पैगाम पूछा ना, वो ये कि हमारे जितने वज़ीर आज़म है ना, उनको दिल में यूँ तो इस्लामिक का हलफ उठा लेते हैं,
पर नीचे तक जो लोग हैं ना, हाँ उनको वो नहीं है। बुनियादी तौर पे नौजवानों को अब ये करना होगा कि अपने तौर पे कुरान करीम का तर्जुमा पढ़ना होगा सुभान और कुरान करीम की एक एक आयत को दिल में उतारना है। क्या बात फिर मुल्क को जो है ना, ये मुल्क को छोड़ के चले जाएं। देखिए पाकिस्तान को अल्लाह ने सब कुछ अदा किया है। बेशक। वर्ल्ड बैंक की चीफ इकोनॉमिस्ट आई थी, मैं प्रिसाइड कर रहा था, हाँ चीफ इकोनॉमिस्ट जियाउल हक से मिलने आई थी, जबरदस्त। तो हमको कॉल दी कि मैं आपसे मिलना चाहती हूँ। तो उन्होंने कहा आपको मीठा पानी, सत्तज, रावी, चिनाब, जलम अल्लाह ने अता किया, हम अल्लाह का नाम नहीं किया, अता किया गया। आपको मेन पावर मिला, आपको चारों मौसम मिले, आपको बेहतरीन मादनियात मिली। हमारे मुल्क में तो सब कुछ है, हमारे मुल्क में कोई चीज की कमी नहीं है। बेशक। लेकिन जो करता धरता है ना, वो अपना हिस्सा जब लेना देखिए हमारे बड़े बड़े इदारे हैं, बड़े ताकतवर इदारे हैं, इन सबको सोचना होगा कि इतनी बड़ी नेमत वाला मुल्क दुनिया में कहीं नहीं है। ये हर चीज का आप नाम लें, मैं कहूंगा हर चीज मौजूद है, हर चीज मौजूद है, कोई चीज एक बता दें जो मौजूद ना हो। बेशक। लेकिन इस मुल्क को छोड़ना ये समझ के कि हम चले जाएं बाहर कुछ होगा, बाहर सिवाय इसके कि आप 2 4 6 महीने में तो दुनिया के कई ममालिक में गए। कई ऐसे ऐसे लेकिन ऐसे 3 2 8 दिन होते हैं ना, हाँ। तो अपना शहर याद आता है, अपना क्या खाना याद बात आता है, है, अपने लोग क्या याद बात, आते हैं, क्या अपनी बात। इज्जत जो अल्लाह ने दिया, ये छोड़ के नहीं जाना, इसी मुल्क में रहना है और उस मजबूत दरख्त की तरह आगे बढ़ना है, ऊपर चढ़ना है। बहुत खूबसूरत बात की है हनीफ साहब ने। और टाइम का क्या कहिए, बहुत कम था टाइम, लेकिन मैं कोशिश की कि पूरा सेगमेंट हम HM हनीफ के नाम करें, और उम्मीद है कि पूरे पाकिस्तान ने आपकी गुफ्तगू से आप मुस्तफ़ीद हुए होंगे, और हम बारहा आपको हम तकलीफ देते रहेंगे। बहुत सारे सवालात अभी रह गए, हम आपसे दोबारा टाइम लेंगे, दोबारा भी हम आपको इसी तरह लाइव ऐसी ही शख्सियत से मिलवाते रहेंगे। फिर मुझे इजाज़त दीजिए साजिद हुसैन को। अल्लाह हाफ़िज़।